एक शख्स की बीवी के साथ मुबैना तौर पर 4 लोगों ने बारी बारी जुल्म की इंतहा की और फिर उसकी वीडियो भी बनाते रहे। शोहर को बरहना किया, उसकी बीवी को बरहना किया और उनके सामने वीडियोस भी बनाते रहे। मियाँ बीवी को मारते रहे हैं, तशद्दुद करते रहे हैं। मुबैना तौर पर असला भी था और फिर उन्होंने जान से मारने की धमकी भी दी और फिर साथ साथ उसको सोटियों से मारते रहे। उस शख्स को भी बेलबास किया गया, शोहर को, बीवी को बेलबास किया गया और उसके बाद उन दोनों को मजबूर किया गया कि उन लोगों के सामने फितरी अमल करें और इस चीज की वो वीडियो भी बनाते रहे। और ये जब तक उन्होंने उनकी बात नहीं मानी, मियाँ बीवी ने, तब तक उन्हें मारा जाता रहा। जान से मारने की उन्होंने कहा जी हमें धमकी देते रहे। अभी कुछ दिन पहले इस वीडियो को भी वायरल कर दिया मुबैना तौर पर उन्हीं लोगों ने। कुछ शैतान भी शर्मा जाए कि कोई इंसान इस हद तक गिर सकता है। क्या ये जरूरी नहीं है कि ऐसे लोग पकड़े जाते हैं? जब इतराफ हो जाता है, जब पता चल जाता है कि इन लोगों ने इतना बड़ा जुल्म किया है, साबित हो जाता है, तो क्या इन लोगों को दिखाना नहीं चाहिए? अवाम के इनके मकरूह चेहरे नहीं दिखाने चाहिए? अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कैसर खान। नाज़रीन, कुछ ऐसे वाकयात होते हैं जो इंसान को ये सोचने पर मजबूर कर देते हैं कि क्या कोई इंसान इस हद तक भी गिर सकता है। एक शख्स की बीवी के साथ मुबैना तौर पर 4 लोगों ने बारी बारी जुल्म की इंतहा की। शोहर को बरहना किया, उसकी बीवी को बरहना किया और उनको उनके सामने वीडियोस भी बनाते रहे और शोहर की नजरों के सामने मुबैना तौर पर 4 लोगों ने बारी बारी उस औरत के साथ जुल्म की इंतहा की, ज्यादती की और फिर उसकी वीडियो भी बनाते रहे। और उस पर सितमदरीफी ये है कि उस शोहर को भी मजबूर किया जाता रहा कि तुम उनकी नजरों के सामने और फिर वीडियो भी बनाते रहे कि अपनी बीवी के साथ फितरी अमल करो। और उस आप सोचिए नाज़रीन, और उनको फिर मारते रहे, यानी कि उनको मारा जाता रहा। दोनों को, मियां और बीवी को, मुबैना तौर पर तशद्दुद का भी निशाना बनाया जाता रहा। मेरे सामने FIR मौजूद है और SHO थाना कस्सो की उनके नाम की ये दरखास्त है। मैं नाम उस शख्स का नहीं लूंगा, उसकी बीवी का नाम नहीं लूंगा, लेकिन जो वाकया जो पेश आया ये 25 को हुआ है जी। 25/4/2025 का ये वाकया है और इसमें शख्स बता रहे हैं जी कि अपनी बीवी के हमरा वो कहीं से वापस आ रहा था कि रास्ते में 4 लोगों ने उनको रोका है और फिर उनको जबरदस्ती वीराने में ले गए हैं और इन लोगों को, मियाँ बीवी को, FIR के मुताबिक जो चीज मेरे सामने आई है, मारते रहे हैं, तशद्दुद करते रहे हैं और इस हद तक तशद्दुद किया है कि वो खुद शख्स बता रहा है जी कि उनके पास मुबैना तौर पर असला भी था और फिर उन्होंने जान से मारने की धमकी भी दी और फिर उस शख्स की आंखों के सामने, एक शोहर की आंखों के सामने उसकी बीवी की अस्मत तरी करते रहे और उसकी वीडियोस बनाते रहे। आ, उसने उन लोगों के नाम लिखे हुए हैं जी। बारी बारी वो लोग जो है जुल्म की इंतहा करते रहे और आंखों के सामने ये सारा कुछ उस शख्स के साथ होता रहा और फिर साथ साथ उसको सोटियों से मारते रहे और फिर वीडियोस भी बनाते रहे और उन लोगों को बुरा भला भी कहते रहे। और इसके बाद सितम ज़रीफी की इंतहा देखिए कि FIR के मुताबिक जो चीज मेरे सामने आई है वो ये है कि उस शख्स को भी बेलबास किया गया, शोहर को, बीवी को बेलबास किया गया और उसके बाद उन दोनों को मजबूर किया गया कि उन लोगों के सामने वो फितरी अमल करें और इस चीज की वो वीडियो भी बनाते रहे। और जब उस शख्स ने इनकार किया या उसने ये कहा कि जी मैं ऐसा नहीं कर सकता, मुझे माफ करो, तो फिर दोनों को तशद्दुद का निशाना बनाते रहे, मारते रहे। और ये जब तक उन्होंने उनकी बात नहीं मानी, मियाँ बीवी ने बात नहीं मानी, तब तक उन्हें मारा जाता रहा। FIR देर से दर्ज कराने के हवाले से FIR में ही उसने बयान किया है कि हमें इन लोगों ने ये कहा था कि आप लोगों ने अगर FIR करवाई या मेडिकल करवाया या कोई भी कानूनी कार्रवाई की तो जो वीडियोस बनी है वो जो है उनको वायरल कर दिया जाएगा। तुम दोनों मियाँ बीवी को जो है जान से मारने की उन्होंने कहा जी हमें धमकी देते रहे। और फिर आखिरकार क्या हुआ कि अभी कुछ दिन पहले इस वीडियो को भी वायरल कर दिया मुबैना तौर पर उन्हीं लोगों ने जिन्होंने ये जुल्म किया। इस चीज में जो चीजें सामने आई हैं, जो इतलात सामने आई कि ये लोग हंसते रहे हैं, दोनों मियाँ बीवी को बेलबास करके, उनके साथ जुल्म करके, उनकी वीडियोस बना के फिर हंसते रहे हैं। ये कुछ शैतान भी शर्मा जाए कि कोई इंसान इस हद तक गिर सकता है कि इस तरह की वीडियोस और इस तरह के मामला और उनकी हंसने की आवाजें आ रही हैं, उनको मारने की आवाजें आ रही हैं, गालियां देने की आवाजें आ रही हैं। और आज एक चीज मैं जरूर बयान करना चाहूंगा कि अगर ही पुलिस ने फौरी तौर पर, जब पुलिस को इतला मिली है,
بتایا گیا ہے تو پولیس نے ایف آئی آر درج کر لی ہے، اور ہمیں پورا یقین ہے کہ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان کی رہنمائی میں اور جو ڈی پی او ہے حافظ آباد ان کی کمانڈ میں پولیس فوری طور پہ ان لوگوں کو گرفتار کر لے گی، اور ان کو جو ہے قانون کے مطابق سزا جو ہے وہ ملنی چاہیے۔ لیکن کچھ ایسی قانونی پیچیدگیاں ہوتی ہیں جن میں اب جیسے یہ ان لوگوں نے بے لباس کیا میاں بیوی کو مبینہ طور پر، اور پھر ان کے ساتھ ظلم کیا، لیکن ان لوگوں کے چہرے ہم نہیں دکھا سکتے، قانونی پیچیدگی۔ آپ بتائیے کہ کیا ایسے ظالم لوگ جو لوگوں کو، ابھی کراچی میں جو ایک واقعہ پیش ہے، آپ نے دیکھا کہ بچے کو مار رہا ہے ایک شخص، طاقتور شخص تھا، لیکن جب وہ چیزیں سامنے آئی ہیں تو اس کے بعد پھر اس کے خلاف کارروائی بھی ہوئی ہے اور پولیس اس کو دکھا بھی رہی ہے، جو بھی معاملات ہیں۔ لیکن یہاں پر کچھ ایسے معاملات ہیں، کچھ قانونی پیچیدگیاں ہوتی ہیں، کچھ قوانین ایسے ہیں، اس میں ڈیفینیٹلی پولیس کا جو ہے وہ بھی قانون کے مطابق کام کر رہی ہوتی ہے، ہم لوگ ایز اے جو جرنلسٹ ہے ہم بھی قانون کے مطابق کام کرتے ہیں، لیکن کیا یہ ضروری نہیں ہے کہ ایسے لوگ پکڑے جاتے ہیں؟ جب اعتراف ہو جاتا ہے، جب پتہ چل جاتا ہے کہ ان لوگوں نے اتنا بڑا ظلم کیا ہے، ثابت ہو جاتا ہے، تو کیا ان لوگوں کو دکھانا نہیں چاہیے عوام کے ان کے مکروہ چہرے نہیں دکھانے چاہیے؟ بہرحال اس شخص نے استدعا کی ہے جی کہ ان لوگوں کے خلاف کارروائی کی جائے۔ سب سے بڑا ظلم ان لوگوں نے یہ کیا کہ ایک تو ویڈیوز بنائیں، ظلم کرتے رہے، مارتے رہے، اس کے بعد پھر ان کی ویڈیوز کو بھی وائرل کر دیا۔ اب اس شخص کی عزت، اب مختلف واٹس ایپ گروپس میں وہ ویڈیوز جو ہیں انہوں نے مبینہ طور پر جو بھیجے ہیں، جو بھی معاملات ہیں، ایک تو ایک شخص کی اس وقت ہی وہ زندہ ہی ختم ہو جاتا ہے بندہ، اس شخص نے اپنے حالات بتائے ہیں۔ بہرحال میاں بیوی، ایف آئی آر کے مطابق تو یہ دونوں میاں بیوی، انہوں نے بتایا جی ہم میاں بیوی ہیں۔ ان کیس کہ اگر یہ میاں بیوی نہ بھی ہوں، ان کیس کہ اگر کوئی عورت جو ہے کسی بھی بازار میں بیٹھی ہوئی عورت کو بھی جو کو مجبور نہیں کر سکتا، کسی کو اس طرح مار نہیں سکتا، کسی کو اس طرح اس کی تذلیل نہیں کر سکتا، جیسا کہ ان لوگوں نے جو ایف آئی آر میں جو چیزیں میرے سامنے آئی ہیں، ان لوگوں نے ایک میاں بیوی کے ساتھ جو ظلم کیا ہے، اس عورت کے ساتھ جو ظلم کیا ہے، اس شخص کے ساتھ جو ظلم کیا ہے۔ بہرحال ہمیں پوری امید ہے کہ ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا، قانون کے مطابق ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی، اور ان کو قانون کے مطابق جو ہے اتنی ضرور تگڑی سزا ملنی چاہیے کہ آئندہ کبھی کوئی جرات نہ کر سکے۔ وہ ہمیں بتایا ہمارے جو ذرائع نے کہ ان کی جن لوگوں نے یہ ویڈیوز دیکھی ہیں، انہوں نے بتایا کہ ہنس رہے تھے یہ لوگ، سوٹیاں مار رہے تھے بیوی کو بھی شوہر کو بھی، اور کہہ رہے تھے جی کہ ان کی بات مانو اور ان کی ویڈیوز بنا رہے ہیں، اور ظلم یہ کر دیا کہ ان کی ویڈیوز کو وائرل بھی کر دیا لوگوں نے۔ بہرحال ہمیں پکا جو یقین ہے اللہ کی مہربانی سے کہ پولیس اس پر کارروائی کرے گی اور ان لوگوں کے خلاف جو ہے کارروائی ہوگی، اور ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ ایسے معاملات سے، ایسے حالات سے اللہ تعالیٰ سب کو بچا کے رکھے۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم کرم اور فضل فرمائے، اللہ ہمیں ہر طرح اور ہر کسی کی شر سے بچائے۔ مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔